लड़के ने कहा, तुम ठीक समझी हो, ये सब एक जालिम जादूगरनी का किया धरा है। ठहरो, मैं शुरू से तुम्हें अपनी कहानी सुनाता हूँ। मेरा नाम दिलावर है। मैं भी एक आम लड़कों की तरह अपने माँ बाप के साथ एक गांव में रहता था। एक दफ़ा गांव में वबाई अमराज फूट पड़े जिससे मेरी माँ इस दुनिया से चल बसी। इस वक्त मैं कोई 8 साल का था। कुछ दिनों बाद मेरे बाप ने दूसरी शादी कर ली। सुतेली माँ का सलूक मेरे साथ अच्छा ना था। वो ज़रा सी बात पर मुझे धन कर रख देती। वो शाम को जब मेरा बाप घर आता तो इससे मेरी सच्ची झूठी शिकायतें करती। इन शिकायतों को सुनकर मेरा बाप गुस्से में आ जाता और मेरी खूब पिटाई करता। इन ही हालात में सालों गुजर गए। मैं 18 साल का हो गया। एक रोज मेरी सुतेली माँ की शिकायत पर मेरा बाप इतना नाराज हुआ कि पहले तो इसने मुझे खूब मारा पीटा, मुझे घर से भी निकाल दिया और मुझसे कहा कि अब मैं कभी अपनी शक्ल ना दिखाऊं। मेरा इस दुनिया में कोई ठिकाना नहीं था। मैं परेशानी की आलम में एक तरफ चल पड़ा। मुझे कुछ पता नहीं था कि मैं किधर जा रहा हूँ। चलते चलते मैं एक जंगल में पहुँच गया। वहाँ मैंने एक अजीब सा परासर सा स्याह रंग का महल देखा। मुझे जोरों की भूख लग रही थी। मैंने सोचा कि शायद मुझे इस घर से खाने की कोई चीज़ मिल जाए। मैं इस घर में दाखिल हो गया। हर तरफ सकूत तारी था। एक कमरे में मैंने एक निहायत बदसूरत जादूगरनी को देखा। वो एक पलंग पर बेखबर सो रही थी। सामने एक बड़ा सा कमरा था जिसके दरवाजे पर जेल जैसी सलाखें लगी हुई थी और इनके पीछे कुछ बच्चे मौजूद थे। सब बच्चे खौफजदा और सहमे हुए थे। मैं इनके करीब गया। इनमें से एक बच्चे ने सरगोशी के अंदाज में कहा, खुदा के लिए यहाँ से भाग जाओ। अगर जादूगरनी उठ गई तो तुम्हें भी हमारे साथ कैद कर लेगी। मैंने इन्हें तसल्ली दी और पूछा कि वो लोग कौन हैं और यहाँ कैसे आए हैं। उन्होंने बताया कि ये जादूगरनी इन बच्चों को पकड़ कर ले आती है जो अपनी अम्मी अब्बा को बताए बगैर अपने घरों से दूर दूर घूमने फिरने निकल जाते हैं। हम भी ऐसे बच्चे थे, इसलिए इसने हमें पकड़ लिया और अपने घर ले आई। जादूगरनी हमसे अपने घर के सारे काम करवाती है और जब काम खत्म हो जाते हैं तो हमें कमरे में बंद करके बाहर से कुंडी लगाकर खुद मज़े से सो जाती है। इन बच्चों की कहानी सुनकर मुझे बहुत अफसोस हुआ। मैंने इनकी मदद करने का फैसला किया। मैंने इस जेल खाने की कुंडी खोलकर सब बच्चों को आज़ाद कर दिया और इनसे कहा कि वो यहाँ से भागकर सीधे अपने अपने घरों को चले जाए। मैंने इन्हें ये ताकीद भी की कि आइंदा वो अपने माँ बाप को बताए बगैर कहीं नहीं जाएंगे। उन्होंने वादा किया और खुशी खुशी भाग गए। इनके जाने के बाद मैं जब वहाँ से पलटता हूँ तो क्या देखता हूँ कि वो जादूगरनी वहाँ आ गई है। बच्चों को जेल में ना पाकर वो समझ गई कि मैंने इन्हें आज़ाद कर दिया है। वो गुस्से से लाल भभूका हो गई। इसने अपने दांत कटकटाए और कहर भरी आवाज़ में बोली, तूने इन बच्चों को यहाँ से निकाल कर मुझ पर बड़ा जुल्म किया है। मैं इन बच्चों से अपने घर के सारे काम करवाती थी, अब मुझे खुद करने पड़ेंगे। लड़के, तुझे इस हरकत की सजा जरूर मिलेगी। मैं तुझे जादू के जोर से बिल्कुल छोटा सा बनाकर मटर के बीज में बंद कर दूंगी। फिर इस बीज को एक डबिया में डालकर कहीं बाहर फेंक दूंगी। अगर तेरी किस्मत अच्छी हुई तो कोई इस बीज को डबिया से निकाल कर जमीन में बो देगा। इसमें से मटर का एक पौधा निकलेगा जिसमें एक फली लगी होगी। इस फली में तू गहरी नींद सो रहा होगा। हाँ, अगर कोई नेक दिल लड़की तुझे फली से निकालकर अखरोट का हलवा बनाकर तुझे खिलाएगी तो तब ही तुम अपनी असली शक्ल में आ सकोगे। जो लोग मुझे तंग करते हैं और गुस्सा दिलाते हैं, इनको ऐसी ही अजीबोगरीब और अनोखी सजाएं देती हूँ। यह कहकर जादूगरनी ने एक खौफनाक कहका लगाया और मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ने लगी। पढ़कर मुझ पर फूंक दिया और मैं हैरान रह गया कि मेरे साथ ये क्या हो गया। लला रुख दिलावर की कहानी बड़ी दिलचस्पी से सुन रही थी। कहानी ख़त्म हुई तो वो बोली, दिलावर तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हें अखरोट का हलवा बनाकर खिलाऊंगी ताकि तुमसे जादू का असर ख़त्म हो जाए। वैसे तुम्हारी दुख भरी कहानी सुनकर मेरा दिल भर आया है। तुमने बहुत दुख उठाए हैं, अब इत्मीनान रखो। तुम हमारे घर में हमारे साथ रहना, वहाँ तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी। इसके बाद वो उठी। पहाड़ों के दामन में अखरोट के दरख्त से इसने
درختوں سے اخروٹ توڑے اور دلاور کے ساتھ واپس گھر آ گئی۔ اس کی ماں نے کھانا تیار کر رکھا تھا مگر للا رخ کو ذرا سی بھی بھوک نہیں تھی۔ وہ تو یہ چاہ رہی تھی کہ جلد سے جلد اخروٹ کا حلوہ بنائے اور دلاور کو کھلا دے۔ اس نے دلاور کو زمین پر چھوڑ دیا تھا اور وہ باورچی خانے میں بھاگا بھاگا پھر رہا تھا۔ للا رخ نے ایک چھوٹی سی ہنڈیا کو دھو کر اس میں مکھن ڈال کر سوجی بھونی، پھر اس میں کشمش، پستے، کھوپرا اور پہاڑ پر سے لائے ہوئے اخروٹ ڈالے۔ حلوے کی خوشبو پورے گھر میں پھیل گئی تھی۔ تھوڑی دیر میں حلوہ تیار ہو گیا۔ رخ نے مسکرا کر اس سے کہا، ماں اب دلاور ٹھیک ہو جائے گا۔ خدا کرے ایسا ہی ہو۔ میں تو حیران ہوں کہ دنیا میں اتنے چھوٹے چھوٹے سے لڑکے بھی ہوتے ہیں۔ میں تو ڈر ہی گئی تھی کہ اسے مرغی ٹھونگ مار کر نہ کھا جائے یا بلی اسے اپنے بچوں کے ساتھ کھیلنے کے لیے نہ رکھ لے۔ للا رخ نے اپنی ماں کو دلاور کی پوری داستان شروع سے آخر تک سنا دی۔ اس کی ماں یہ تمام باتیں سن کر دنگ رہ گئی اور دلاور کی سوتیلی ماں ظالم باپ اور جادوگرنی کو برا بھلا کہنے لگی۔ اچانک وہ دونوں چونک گئی۔ کھلی کھڑکی سے دھنک کے 7 رنگوں کی روشنی اندر آنے لگی اور دلاور کو اپنے حصار میں لے کر اس کے گرد چکر کاٹنے لگی۔ یہ روشنی اتنی تیز تھی کہ للا رخ اور اس کی ماں کی آنکھیں بھی چمک اٹھی۔ جب روشنی کے 3 چکر مکمل ہو گئے، روشنی میں سے ایک 17-18 سال کا ایک نہایت حسین جمیل لمبے قد کا نوجوان لڑکا برآمد ہوا۔ اس کے ساتھ ہی رنگ برنگی روشنی غائب ہو گئی۔ لڑکے نے مسکراتے ہوئے کہا، للا رخ میں دلاور ہوں، مجھ پر سے جادو کا اثر ختم ہو گیا ہے۔ للا رخ یہ سن کر خوش ہو گئی۔ اس کی ماں بھی حیرت بھری نظروں سے دلاور کو دیکھ رہی تھی۔ وہ کسی شہزادے کی طرح خوبصورت تھا۔ اتنی دیر میں کسان بھی دوپہر کا کھانا کھانے گھر آ گیا تھا۔ اس نے دلاور کو دیکھا تو اپنی بیوی سے اس کے متعلق پوچھا۔ اس کی بیوی نے ساری کہانی اسے بھی سنا دی۔ کسان کو جب تمام باتیں پتہ چلی تو وہ حیران ہوا۔ سب نے مل کر کھانا کھایا۔ فیصلہ یہ ہوا کہ اب دلاور ان کے ساتھ ہی رہے گا۔ وہ بھی بخوشی راضی ہو گیا۔ جب کسان دوبارہ کھیتوں پر گیا تو دلاور، للا رخ اور اس کی ماں تینوں باتوں میں مصروف ہو گئے۔ دلاور نے للا رخ کی ماں سے کہا، بس اب میرے دل میں ایک ہی خوف ہے۔ للا رخ اور اس کی ماں اس کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ جب اس نے مزید کچھ نہیں کہا تو للا رخ کی ماں نے پوچھا، دلاور بیٹا کیا خوف ہے؟ یہی کہ آپ اپنی بات نہ بھول جائیں۔ دلاور نے جھوٹ موٹ کی اداسی سے کہا، کون سی بات؟ للا رخ کی ماں نے حیرت سے پوچھا۔ وہی بات جو آپ نے آج صبح کی تھی۔ اگر یہ بڑا ہوتا تو میں اس سے تمہاری شادی کر دیتی۔ للا رخ تو یہ سن کر شرما گئی مگر اس کی ماں ہنس کر بولی، جب میں نے ایک بات کہہ دی سو کہہ دی، میں اسے کیوں بھولوں گی۔ تھوڑے دنوں بعد دلاور اور للا رخ کی شادی ہو گئی۔ دلاور اب گھر بار والا ہو گیا تھا۔ اس کو گھر چلانے کے لیے کوئی کام بھی تو کرنا تھا، اس لیے وہ کسان کے ساتھ کھیتوں میں کام کرنے لگا۔ وہ بہت محنتی لڑکا تھا۔ وہ کھیتوں پر صبح سے شام تک کام کرتا۔ پہلے کسان اپنے کھیتوں میں سبزیاں وغیرہ ہی اگاتا تھا مگر دلاور نے گندم، گنا، جو قسموں کی فصلیں اگانا شروع کر دی تھی جنہیں بیچ کر کسان کو اچھے خاصے پیسے ملنے لگے تھے۔ اتنے پیسے تو اس نے زندگی بھر نہیں کمائے تھے۔ ان پیسوں کو جمع کر کے تھوڑے ہی دنوں میں انہوں نے ایک بڑا سا گھر بھی بنا لیا تھا۔ للا رخ دلاور سے بہت خوش تھی۔ اس طرح سب کی زندگی بہت ہی سکون سے گزرنے لگی۔